मेरे दोस्तों, जिसका अंत तो अच्छा होता है ना, उसका सब कुछ अच्छा होता है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बताया है कि जिसके आखिर अच्छा होगा उसका सब अच्छा होगा, जिसका आखिर बुरा होगा उसका सब बुरा होगा। तो इस बारे में हम आपको बताएंगे। सही बुखारी और सही मुस्लिम में सैयदना इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई आदमी उस हद तक नेकियां करता रहता है कि उसके और उस जन्नत के बीच में महज एक हाथ की मुसाफहत रह जाता है, यानी उसके बीच में और जन्नत के बीच में सिर्फ एक हाथ दूरी रह जाता है कि अचानक उस पर उसका तकदीर गालिब आ जाती है और वह जहन्नमियों के अमल करने लगता है। उसी तरह जहन्नम के अमल करने लगता है और उस पर उसका मौत हो जाता है, वो कहाँ जाता है? जहन्नम में चले जाता है। उसी तरह दूसरे आदमी उस हद तक गुनाह करता रहता है कि उसके और जहन्नम के दरमियान सिर्फ एक हाथ की दूरी रह जाती है कि अचानक उस पर उसका तकदीर गालिब आ जाती है और वो अहले जन्नत के अमल करने लगता है और उस पर उसका मौत होता है, वो जन्नत में चले जाता है। तो देखा आपने मेरे दोस्तों, देखो ये शख्स जिसने कसरत से रोज़े रखे, नमाज़ें अदा किए, हज और उम्रे किए, सदक़ात यानी लोगों को रुपये पैसे दान किए, कुरान की तिलावत किए, सालिहीन के सोहबत में रहा, नौफल नमाज अदा किए, यहाँ तक कि ये लोग उसकी पारसाई के तज़किरा करते रहे, लोग उसकी पारसाई का तज़किरा करते रहे कि ये आदमी कितना बेहतर आदमी, देखो कितना दीनदार है, परहेज़गार है। और यहाँ तक कि कहा गया है कि ये नहायत पारसा आदमी है, हमारे दरमियान या हमारे गांव में सबसे अच्छा आदमी है, ऐसे उसका तज़किरा करते रहे लोग। मगर देखिए कि उसका अंजाम कैसा बुरा हुआ। वो जिस जन्नत के इंतहा करीब पहुंच गया था, अचानक वो उम्र के आखिरी हिस्से में, आखिरी साल, आखिरी महीना या आखिरी हफ्ते में उस जन्नत से महरूम कर दिया गया। उस आदमी की ज़िंदगी अक्सर बदल जाती है। ऐसे लोग जो सारी ज़िंदगी अहले जन्नत के अमल करते रहते हैं मगर उनका अंजाम बुरा होता है। उनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना रजुला ला यअमलु ज़मानु तवीलु बिअमलि अहलिल जन्नह सुम्मा युख्तमु लहु अमलुहु बिअमलि अहलिन नार व इन्ना रजुल ला यअमलु ज़मानु तवील बिअमलि अहलिन नार सुम्मा युख्तमु लहु अमलुहु बिअमलि अहलिल जन्नह। यानी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी लंबा अरसा तक जन्नत वाली अमल करता रहता है, फिर उसका आखिरी अमल जहन्नमी का अमल से शुरू होता है और उस पर उसका मौत होता है, लिहाजा वो जहन्नम में चला जाता है। और एक आदमी लंबा अरसा तक जहन्नम है, तो एक आदमी क्या करता है? लंबा अरसा तक क्या करता है? जन्नत अमल करता है मगर आखिर में जहन्नम में अमल करता है और जहन्नम में चला जाता है। और दूसरा आदमी क्या करता है? लंबा ज़माना तक वो जहन्नम के अमल करते रहते हैं, फिर आखिर अंजाम क्या होता है? वो जन्नत अमल करने लगते हैं और उस अमल पर उसका मौत आ जाता है और वो जन्नत में चले जाते हैं। मेरे दोस्तों, इसको हम आपको बताएंगे। देखो, दो भाई थे। एक भाई क्या थे? बहुत बड़ा आबिद थे और दूसरा था गुनाहगार। तो इबादत गुजार को एक दिन ये ख्याल आया कि उसने अपनी सारी उम्र अल्लाह की इबादत करते गुजारी है, क्यों ना ज़रा आयश व अशरत में कर लूँ, बाद में तौबा कर लूँगा, क्योंकि अल्लाह बड़ा ही गफूर और रहीम है, माफ़ करने वाला है, मेहरबान है। चुनांचे उसने सोचा कि उसका भाई जो घर के नीचे वाली मंजिल में रहता है, मैं उसके पास जाकर कुछ वक्त आयश आराम में और तफरी में गुजार दूँ, फिर तौबा कर लूँगा
اور اس کے بعد باقی ساری عمر ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہوں گا، یہ سوچ کر وہ نیچے آ رہا تھا۔ ادھر اس کے جو گناہگار بھائی تھے، اس نے سوچا میں نے اپنا ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں گزار دی، میرا بھائی نیک عبادت گزار ہے، وہ جنت میں چلا جائے گا اور میں جہنم میں جاؤں گا، لہذا اللہ کی قسم میں آج سچی توبہ کرتا ہوں اور میں اپنے بھائی کے پاس اوپر والی منزل پر جا کر نیکی و عبادت میں اپنے بھائی کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا، اب ساری زندگی اللہ کی عبادت میں گزار دوں گا، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرما دیں گے۔ یہ توبہ کی نیت کر کے اوپر کی منزل پر جا رہا تھا اور وہ بھائی گناہ کی نیت سے نیچے آ رہا تھا۔ اچانک اوپر سے نیچے والے کا پاؤں پھسل گیا اور وہ اپنے بھائی کے اوپر ہی جا گھیرا، تو دونوں ہی مر گئے، دونوں بھائی مر گئے۔ مگر کیسا نیت تھا؟ عبادت گزر کا انجام برائی کے ارادہ پر اور گناہگار کا انجام نیکی کے ارادہ پر ہوا۔ تو رسول اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا کہ ہر آدمی کا حشر اس کے انہی عمل کی روشنی میں ہوگا جن پر اس کی موت آئی ہے۔ تو دیکھا میرے دوستو، آپ نے زندگی بھر چاہے جتنا نیکی کرو تو اللہ کے پاس آپ کے آخری وقت دیکھا جائے گا کہ آپ کا موت کس پر آیا تھا۔ اگر موت گناہ کی نیت پر آیا تھا، گناہ کے عمل پر آیا تھا، تو آپ کو وہی اس کی بدلہ ملے گا، یعنی جہنم میں جانا پڑے گا۔ اور اگر کوئی آدمی زندگی بھر گناہ کیا، آخر میں اس کا نیک عمل کے ساتھ موت ہوا تو اس کا وہی لکھا جائے گا۔ تو میرے دوستو، اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہر وقت پناہ مانگو، جہنم کی آگ سے پناہ مانگو اور دعا کرتے رہو، اے اللہ جہنم کی آگ سے ہم کو بچا، کیونکہ بھائی میرے دوستو آخرت کی زندگی وہی اصلی زندگی ہے۔ دنیا کا زندگی دھوکہ کا زندگی یہ کوئی زندگی نہیں ہے، یہ تو ادھر کسی بھی حالت میں کاٹ جائے گا، مگر جب آخرت میں جاؤ گے وہاں اگر جہنم مل جائے، وہاں تو دو چیز ہے، جنت جہنم، اگر جہنم میں جاؤ گے تو وہاں زندگی ختم نہیں ہوگا، اتنا دکھ، اتنا درد، اتنا مصیبت آئیں گے جہنم میں، جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا۔ اور اگر جنت میں جاؤ گے تو خوشیاں ہوگا۔ اس لیے ہم کو بھائی جہنم سے بچنا ہوگا اور جنت میں جانے کی کوشش کرنا ہوگا، اور اس کے لیے صرف اور صرف رات دن اللہ سے دعا مانگو، کیونکہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ اگر چاہیں گے تو آپ کو جنت دے دیں گے، اور اگر نہ چاہیں گے جہنم میں دے دیں گے۔ اس لیے میرے بھائی اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو اور اللہ سے مانگو، جنت مانگو۔ اوکے میرے دوستو، میرے اس یوٹیوب چینل کو میرے دوستو سبسکرائب کر دو، تاکہ ایسا ویڈیو آپ کو ہر دن ملیں گے انشاءاللہ، کیونکہ میں ہر دن نیا ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔